अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, बानी पीटीआई इमरान खान की हिदायत पर दिसंबर 2025 के आखिरी दिनों में केपी से शुरू होने वाली स्ट्रीट मूवमेंट खैबर पख्तूनख्वा में कोई असर अंगेज आगाज दे सकी, नहीं लाहौर में कोई बड़ा शो। लेकिन कराची में पीटीआई के कारकुनान और सपोर्टर्स ने खिलाफ तवक्को रिस्पॉन्स देकर ठंडी ठार जाने वाली स्ट्रीट मूवमेंट को यकदम गरमा दिया। कराची के कायदे-आज़म एयरपोर्ट पर सिंध हुकूमत की जानिब से मेहमान वज़ीर आला के सर पर सिंध की रिवायती टोपी और कांधों पर अजरक रखकर वालेहाना इस्तकबाल से शुरू होने वाले सुहेल आफरीदी के इस दौरे की खुशगवार फजा जल्द ही कड़वाहट और तलखी में ढल गई। सुहेल आफरीदी के 4 रोज़ा दौरे सिंध का आगाज जुमे को गर्मजोशी से हुआ था, जब सिंध के सूबाई वजीर सईद गनी ने कराची एयरपोर्ट पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इस्तकबाल किया और उन्हें रिवायती सिंधी टोपी और अजरक पहनाई और फिर मुकम्मल प्रोटोकॉल भी दिया गया। नाज़रीन, सिंध हुकूमत का ये इक़दाम खूब सराहा गया था और इससे कबल सुहेल आफरीदी का दौरा पंजाब तलखियों से शुरू होकर इल्ज़ामात पर ख़त्म हुआ था। वापसी पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने पंजाब को एहतजाजी चिट्ठी भी लिखी थी और सिंध में अपने इस इस्तकबाल पर वज़ीर केपी और पीटीआई पीपल्स पार्टी के ममनून रही और इसका इजहार भी किया गया। लेकिन पीटीआई का ये लबो लहजा कराची से हैदराबाद पहुँचने के बाद वापसी पर तब्दील हो गया। सुहेल आफरीदी ने सोशल मीडिया पर आधी रात के वक्त वीडियो पैगाम दिया और कहा कि हमारा रास्ता रोका गया, जानबूझकर तारीख वीरानों की तरफ धकेल कर उनकी जान खतरे में डाली गई है। और नाज़रीन, वापसी के बाद अगली सुबह पीटीआई का मज़ार कायद के साथ बागे जिना पर जलसा भी तनाज़ा बन गया। पीटीआई का कहना था कि बागे जिना में जलसे की इजाज़त देकर वापस ले ली गई, जबकि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था कि पीटीआई बागे जिना के बजाय सड़क पर जलसा करना चाह रही थी, क्योंकि वसीओ अरीज़ जलसागाह को भरना उनके बस से बाहर था। इतवार के रोज तल्ख माहौल में पीटीआई ने अपने कारकुनान को जलसे के लिए बाहर निकालने की कोशिश की। इस हवाले से सोशल मीडिया पर भरपूर मुहिम में सिंध हुकूमत की जानिब से रुकावटें खड़ी किए जाने और बागे जिना में कारकुनों पर आंसू गैस की शेलिंग के इल्जामात आयद किए गए। पीटीआई के सोशल मीडिया अकाउंट्स इस हवाले से वीडियोस और ब्लॉक की जाने वाली जो सड़कें हैं उनकी दीगर जो तस्वीर थी, जो वीडियोस थी, वो शेयर करते रहे। इस सारी तल्ख फजा में रात गए नाज़रीन, पीटीआई ने मज़ार कायद के करीब अपने मसल्स शो किए और इसे भरपूर जलसा करार दिया। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ने इसे फ्लॉप शो करार दिया। जलसा कामयाब था या नाकाम, इससे कतई नजर नाजरीन मीडिया पर हमलों की शिकायत सामने आई। आज न्यूज़ की DSNG वैन पर मुश्तिल अफराद ने हमला किया और उसमें तोड़ फोड़ की। हैदराबाद से वापसी और जलसे की इजाज़त पर माहौल में घुलने वाली तलखी आज सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तकरीब में भी हमें दिखाई दी, जहाँ वज़ीर आला केपी सुहेल आफरीदी ने कहा कि सिंध हुकूमत ने मेहमानों के साथ बहुत बुरा सलूक किया। सूबाई हुकूमत ने सिंधी टोपी और अजरक की बेहुरमती की है। मजीद उनका कहना यह था कि जिस तरह आइन और कानून के साथ खिलवाड़ हो रहा है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। इस हुकूमत ने PIA के साथ साथ इंसाफ को भी फरोख्त कर दिया है। वज़ीर आला केपी सुहेल आफरीदी ने मज़ार कायद पर भी हाज़िरी दी और फातिहा खानी की। मीडिया से बातचीत में वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का कहना था कि सिंध के अवाम सबको इज्जत देते हैं, उनका दिल बहुत बड़ा है, तहम सिंध हुकूमत ने अवाम के मैंडेट का एहतराम नहीं किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से मुलाकात तय थी, मगर बाद में वज़ीर आला सिंध की जानिब से ये पैगाम आया कि वो मुलाकात नहीं कर सकते। इस सारी सूरत हाल में वज़ीर आला केपी ने बराह पीपल्स पार्टी को निशाना बनाया है। पंजाब के बाद सिंध की हुकूमत पर भी कड़ी तनकीद की है और हैदराबाद से वापसी पर वीरानों में धकेले जाने का इल्ज़ाम खासा संगीन है। सारी सूरत हाल पर सिंध हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है? क्या पीपल्स पार्टी PTI की मकबूलियत से घबरा गई है? इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हम राबिता कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के नौजवान और सीनियर रहनुमा रुकन सिंध असेंबली नवाब तैमूर तालपुर साहब से। बहुत शुक्रिया सर, पहले तो आप ज्वाइन कर रहे हैं, मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाल रहे हैं। नवाब साहब, ये फरमा दीजिएगा कि ऐसी क्या वजह बनी कि जब हमने देखा कि एयरपोर्ट पर एक शानदार इस्तकबाल हुआ, टोपी अजरक से इस्तकबाल किया गया, लेकिन उसके बाद फिर ऐसा क्या हुआ कि एकदम से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आला केपी से आंखें फेर ली? सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हम तो ना कि सिर्फ नॉर्म्स में रह के, या एक तरफ तो कॉन्स्टिट्यूशनल एक पावर्स होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल एक डिग्निटी, एक रिस्पेक्ट होती है, एक प्रोटोकॉल होता है एक चीफ मिनिस्टर का। जब भी कोई एक सूबे से दूसरे सूबे में जाता है तो वो तो अपनी जगह पर जरूर हमने उसका ख्याल किया, पर उसके साथ साथ हमने 2 कदम आगे बढ़ाए। हमने जाके उनको, जो हमारी सिंध की रवायत है, जो हमारे ट्रेडिशंस हैं, उनके हिसाब से उनको सिंधी टोपी अजरक से इज्जत दे के हमने उन्हें रिसीव किया। और उसके साथ में कोई ज़रूरी नहीं होता है या कोई प्रोटोकॉल नहीं होता है कि हमारे चीफ मिनिस्टर को रिप्रेजेंट करे या कोई काबीना का मेंबर जाए। तो हमारे सईद गनी साहब खुद गए, उन्होंने खुद अजरक पहनाई। ये एक हारमोनी जो है, इंटर प्रोविंशियल हारमोनी बढ़े सूबों में, जो है एक जो फिजा है गर्दिश कर रही है गर्मी की, वो ख़त्म हो। तो हमने तो अपनी तरफ से बड़ी कोशिश की, पर मैं समझता हूँ शायद PTI वाले अपनी आदत से मजबूर हैं, शायद अपना रवैया, अपनी तबीयत, अपना नेचर
بدلنے کو تیار نہیں ہے. ہم نے جب ان سے بات چیت کی تھی تو ہم نے کمٹمنٹ لی تھی سہیل آفریدی صاحب سے اور ان کی گورنمنٹ سے کہ وہ جن جن باتوں پہ کمٹمنٹ کریں گے وہ اس سے بیک آؤٹ نہیں ہوں گے اور نہ ہی ہم ہوں گے. جس میں سے سب سے پہلی بات یہ تھی کہ ان کے سارے جو پروگرامز ہوں گے وہ ایز پر آور اسکیڈول ہوں گے, ہمیں ان کا پورا ایڈوانس اسکیڈول کا پتہ ہوگا. اچھا. سیکنڈ جو تھا انہوں سے ہم نے کمٹمنٹ لی تھی کہ کہیں بھی یہ توڑ پھوڑ نہیں ہوگی, رستے روک نہیں ہوں گے, کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہوگی جس سے کراچی کی عوام کو تکلیف پہنچے. اور مین جو ہماری بات تھی جس پہ ہم نے ان سے ان کی مرضی کی ہم نے ان کو جگہ دی. ہم نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کو جہاں جلسہ کرنا ہے ایز فار اٹس ناٹ اے پبلک روڈ, جہاں پر کہیں کوئی ڈسٹربنس نہیں ہوگی تو ہم جو جگہ وہ چنیں ان کو دینے کو تیار ہیں. اور انہوں نے اپنی مرضی سے اپنی چوائس کی لوکیشن ہم سے مانگی, انہیں کمٹ کر دی. اگلے دن سے ہی جو ہے جلسے سے ایک دن پہلے جو ان کا فتنے کا سردار ہے حلیم عادل شیخ, اس نے اپنی باتیں شروع کر دیں کہ ہمیں اپنی جگہ مرضی کی نہیں مل رہی, ہمیں باغ نہیں مل رہا, ہمیں پرمیشن نہیں مل رہی. جس پہ ناصر شاہ صاحب نے ان سے بات کی اور کمٹمنٹ کی. وہ اس کمٹمنٹ پہ راضی نہیں تھے. انہوں نے کہا جی آپ یہ کمٹمنٹ جو ہے اوپنلی پریس کے تھرو کرے. پھر ایک نجی چینل پہ دونوں گئے اور وہاں پہ ناصر شاہ صاحب نے کمٹمنٹ کی کہ آپ کو پرمیشن ابھی ملے, گھنٹے بعد ملے, کل ملے, لیکن پرمیشن مل ہم جائے گی. یہ دے رہے ہیں کہ آپ جائیں. جی جب آپ جلسے بھی کی تیاری کریں, ہم نے ان کو کہا آپ جائیں, آپ اسٹیج ویج لگائیں, آپ جلسے کی تیاری کریں, آپ فیس بھریں جو آپ کو بھرنی ہے اپنا سرکاری. تو وہ تو کوئی چیز کرنے کو تیار نہیں. تو تب ہمیں تھوڑا بہت سمجھ میں آ گیا تھا کہ ان کے پاس وہ لوگ ہی نہیں ہیں جلسہ کرنے کے لیے جو اس گراؤنڈ کو 10% تو آپ نے پھر انہیں وہ لوگ اکٹھا کرنے کے لیے, لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے آپ نے ان کو ٹائم دیا, اور ٹائم آپ نے اس طرح سے دیا کہ یہ جو حیدرآباد سے کراچی تک کا بمشکل 2 گھنٹوں کا سفر ہے, آپ نے اتنا گھمایا کے پی کے وزیر اعلیٰ کو کہ ان کے مطابق وہ ویرانوں میں گھما کر 7 گھنٹوں میں کراچی پہنچے. تو نواب صاحب آپ نے پھر ان کو ٹائم دیا کہ وہ اپنے جلسے کے لیے تیاری کر لیں, لوگوں کو موٹیویٹ کر لیں. دیکھیں آپ نے 2 باتیں کی, میں دونوں کو آپ کو جواب دوں گا. پہلی بات تو ٹائم جو ہم نے انہیں دیا وہ ہم نے صرف 1 دن کا نہیں دیا, 2 دن کا ٹائم تھا. اور اگلے دن پھر جب جلسہ ہونا تھا ہم نے کہا اگر آپ کو ابھی بھی ٹائم چاہیے, پر کیونکہ ان کے پاس لوگ ہی نہیں تھے, انہیں جلسہ کرنا ہی نہیں تھا, تو واپس جو ہے بات اسی پہ آ گئی. جہاں تک آپ نے بات کی 7 گھنٹے کے سفر کی, تو وہ جو 7 گھنٹے کا سفر تھا وہ بلاول بھٹو صاحب کا قافلہ میں ہم گئے تھے. وہ سفر ہمیں 7 گھنٹے سے زیادہ لگا تھا کراچی سے حیدرآباد پہنچنا, کیونکہ ہزاروں گاڑیاں تھیں اس بلاول بھٹو صاحب کے پیچھے. ان کے ساتھ 40 گاڑی بھی نہیں تھی, پہلی بات. دوسری بات, اگر آپ کراچی سے حیدرآباد آپ نے ریسنٹلی ٹریول کیا ہے, کیونکہ میرا تو ریگولر ہفتے میں کم سے کم 1 چکر میرا عمر کوٹ کا ہے, جہاں پر آپ کو روڈ سے ہٹا کے کچے میں ڈالا جاتا ہے, جو ڈائیورژن اس لیے ہوئی ہے کیونکہ روڈ ریپیئر ہو رہا ہے چند ماہ سے. تو ہر وہ ویور جو آج آپ کے حیدرآباد کراچی ٹریول کرتا ہے تو وہ سارے جو ہیں میری بات سے ایگری کریں, کیونکہ ڈی ٹور ہمیں چند کلومیٹر کا کچے سے کرنا پڑتا ہے. وہاں پر ٹویٹ آ گئی, شور شرابہ ہو گیا, جی ہمیں کچھ ہو گیا تو سندھ حکومت رسپانسبل ہے, ہماری جانچرا ہے. جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں پورے پاکستان کی سب سے سیفسٹ شہروں میں سے ایک ہے. آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا وہاں پہ ڈاکہ ڈلا ہو, چوری ہوئی ہو, گاڑی چوری ہوئی ہو, کبھی کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہوئی. تو ان کا گھبرانے کا مقصد مجھے سمجھ میں نہیں آیا. ہاں یہ تو مجھے سمجھ میں آیا کہ ان کے پاس لوگ نہیں تھے, وہ جو ببل تھا نا, وہ ببل پی ٹی آئی کے پیچھے چلتے تھے. پی ٹی آئی کو سمجھ چکے ہیں کہ یہ ٹی ٹی پی کا پارٹ 2 ہے, یہ اس ملک سے غدار ہے, یہ ملک سے سنسیئر نہیں ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا کہیں ان کی کوئی بڑی ریلی نہیں ہوئی, سنسیئر نہیں ہیں, جو غدار ہیں, کہیں آپ ان کو 25-30-40 گاڑیاں تھیں, سن لیجئے نا سر. پھر آپ سعید غنی صاحب کو بھیجتے ہیں کہ غداروں کو جا کے اجرک پہنا دیں ایئرپورٹ پہ, آپ سعید غنی صاحب کو بھیجتے ہیں کہ آپ انہیں جا کے سندھی ٹوپی پہنا دیں, پھر آپ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سے ان کی ملاقات ہوگی, مختلف بار سے وہ خطاب کر رہے ہوں گے, آپ انہیں ویلکم کرتے ہیں, اور جب وہ ایک کامیاب جلسہ کر لیتے ہیں تو اب آپ ہمارے جیسے شوز میں بیٹھ کے آپ یہ فرما رہے ہیں کہ وہ غدار ہیں, وہ ملک دشمن ہے. دیکھیں جی, جو غلطی کرتا ہے نا اس کو ہمیشہ موقع دیتے ہیں سدھرنے کا. بڑے بڑے قاتل, بڑے بڑے ڈاکو جو ہے نا جیلوں میں جا کے سدھر کے باہر آ جاتے ہیں. تو ہم سمجھے تھے کہ شاید یہ بھی سدھر جائیں گے, پر اب میں وہ محاورہ تو نہیں استعمال کرنا, پر وہ پوچھ جو ہے ابھی تک ٹیڑھی کی ٹیڑھی تھی. ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی
کہ ان کو ذرا ٹریک پہ لائیں, ان کو مذاکرات کی طرف بھی لائیں, ان کو بہتری کی طرف لائیں. پر اگر انہوں نے اپنا وہی ذہن بنایا ہوا ہے, جس طرح آپ نے دیکھا کہ جلسے گاہ پہ جو بیچارے سیکیورٹی اہلکار ہم نے ان کی سیکیورٹی کے لیے دیے تھے, ان پہ پتھراؤ کیا, ان کو زخمی کیا, ایک کا سر پھٹ گیا, آپ کے نجی چینلز کی جو ہے ڈی ایس این جیز وہ تباہ کر دیں, رپورٹرز کے ساتھ جو بیچارے اپنا ڈیوٹی کرنے آئے تھے ان کے ساتھ بدتمیزی بدسلوکی کی, تو ان کا ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. بدسلوکی کا جو الزام ہے یہ ادھر سے آپ پہ لگایا جا رہا ہے, آپ ان کے اوپر الزام لگا رہے ہیں. چلیے مجھے ایک مختصر بات کا جواب دے دیجیے نا نواب صاحب, چلیں ایک چیز کا مجھے جواب دے دیجیے, یہ مراد علی شاہ صاحب ان سے کیوں نہیں ملے؟ میٹنگ طے تھی, میڈیا میں خبریں بھی چل رہی تھیں, سب معاملات طے تھے, اس ملاقات سے کیوں انکار کیا؟ ہاں کیوں ملے؟ ہم نے تو ان کو ٹائم دیا تھا نا, ہم نے تو اگلے دن کا ٹائم دیا تھا. کیوں ٹائم دیا تھا سی ایم صاحب نے مراد علی شاہ صاحب کیا سوچ کے ٹائم دیا تھا؟ میں بتاتا ہوں نا, آپ سنیں گے میں بتاؤں گا. جی سر, جی میں سن رہی ہوں سر. انہوں نے اپنے بہت ہی مصروف اسکیجول میں سے ٹائم نکالا تھا کے پی کے سی ایم کو ملنے کے لیے, پر جب ان کے کرتوت ہم نے دیکھے, جس طرح سے انہوں نے قانون توڑا, جس طرح سے انہوں نے روڈ رستے بند کیے, جب انہوں نے سندھ پولیس کے سپاہیوں پر پتھراؤ کیا, جب انہوں نے نجی چینلز کی ڈی ایس ایز توڑی, تو میرے خیال سے ایسے شخص سے مل کے اور اپنا ٹائم ضیاع کرنے کی مراد علی شاہ صاحب کو بالکل ضرورت نہیں تھی. انہوں نے ریئلائز کیا کہ وی ور میکنگ اے مسٹیک اینڈ اٹ واز ناٹ گوئنگ ٹو بی اے فروٹفل میٹنگ. اس ٹائم میں انہوں نے اور اچھے کام, کچھ کراچی کی ترقی کے لیے بہتر پروجیکٹس کا اناؤنس کیا ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہی پی ٹی آئی کراچی میں کیا ترقی ہے کیا نہیں ہے اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید کرتی ہوئی بھی دکھائی دیتی ہے. اور یہاں پر ہم نے دیکھا کہ یہ جو وفد پہنچا تھا سی ایم کی سربراہی میں, سی ایم کے پی کی سربراہی میں, انہوں نے وہاں پر چند قوم پرستوں سے ملاقاتیں بھی کی ہیں, بہت ساری اور اہم میٹنگز بھی ہوئی ہیں. تو بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں, اور خاص طور پر سوشل میڈیا پر جو سپورٹرز ہیں پی ٹی آئی کے, وہ یہ کہتے دکھائی دے رہے ہیں کہ آپ لوگ جو سندھ کے لوگ ہیں, خاص طور پر جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے, وہ پی ٹی آئی کو اپنے لیے ایک چیلنج سمجھ رہی ہے, خاص طور پر اس کامیاب جلسے کے بعد, اس لیے یہ سارا سلوک روا رکھا گیا. پہلے تو یہ بتا دیجئے گا, آپ سمجھتے ہیں کہ جو جلسہ تھا یہ کامیاب تھا؟ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس میں لاکھوں لوگ تھے, آپ تو ظاہر سندھ کے اندر تھے, بہت ساری اطلاعات آپ تک پہنچ رہی ہوں گی, سینئر رہنما ہیں آپ پارٹی کے, جلسہ واقعتاً کامیاب تھا. دوسرا واقعہ آپ سمجھ رہے ہیں پی ٹی آئی کو چیلنج اپنے لیے سر؟ دیکھیں جی, آپ نے, مجھے نہیں پتا سوشل میڈیا پہ وہ جلسہ دیکھا تھا یا نہیں دیکھا تھا, پر میں نے ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس میں نے جتنے سوشل میڈیا فورمز تھے ہر کسی پہ وہ جلسہ دیکھا. میں خود گیا تو نہیں تھا وہاں پہ, جو وہاں پر گئے تھے ان سے بھی اپنے دوستوں سے پوچھا, پی ٹی آئی کے جو اس جلسے میں شریک ہوئے تھے کچھ چند لوگ, اور جو میں نے دیکھا, میں کہیں بھی 1000 اور 1200 بندے سے زیادہ نہیں گن سکا. تو اگر 1000 بندوں کا جلسہ آپ کہتے ہیں تو مجھے بڑی اس بات پہ تعجب ہوگی. جلسہ تو ہوتا ہے بلاول بھٹو صاحب کا, جس میں لاکھوں لوگ شریک ہوتے ہیں. ابھی گڑھی خدا بخش میں آپ نے چند ہفتے پہلے بھی دیکھا ہوگا, وہ ہوتا ہے جلسہ. ایک ہوتا ہے جلسہ, ایک ہوتا ہے جلسی. یہ جلسی بھی نہیں تھی, کیونکہ اتنے کم لوگ تھے کہ سی ایم صاحب جو ہیں کے پی کے, وہ وہاں پر خطاب بھی 2 منٹ سے زیادہ نہیں کر سکے. ان کو شرمندگی ہو رہی تھی وہاں پہ کھڑا ہونے میں, اور انہوں نے اچھی خاصی کلاس لی حلیم عادل شیخ جیسے دوسروں کی, جو وہاں پہ بڑی بڑی باتیں کر کے ان کو لے کے آئے کہ آپ نے کیا مذاق بنایا میرا. تو انہوں نے پھر پورا الزام ڈالا کہ نہیں جی لوگ تو نکل رہے تھے پر پولیس کے ڈر سے لوگ نکلے لی. تو جی دس واز اے فلاپ جلسہ. دوسری بات آپ نے جو کی کہ پی ٹی آئی سے کون خوفزدہ ہوگا؟ پی ٹی آئی کوئی جماعت ہے, پی ٹی آئی کی کوئی فالوئنگ رہی ہے, یہ آپ کے سامنے آ گیا. آپ نے دیکھ لیا کراچی میں کتنے لوگ گئے, ان کی ریلی میں کتنی گاڑیاں تھیں, کتنی موٹر بائکس تھیں. تو بیسکلی پی ٹی آئی کا ببل برسٹ ہو چکا ہے الحمدللہ, اور اس جماعت سے میں سمجھتا ہوں پاکستان کو نجات تقریباً مل گئی ہے. چند ماہ میں سمجھتا ہوں اس کی وجود ہی ختم ہو جائے گا. اور ویسے بھی آپ نے دیکھا ابھی اس کے 5-7 دھڑے تو بن گئے ہیں, پر 10-12 دھڑے ان کے بنیں گے, اس کے بعد جو ہے یہ سیٹل ڈاؤن ہوگی. لیکن یہ اچھا ہو گیا نواب تیمور طالپور صاحب کہ ان کا وجود ختم ہونے سے پہلے انہوں نے آپ سے ٹوپی بھی پہن لی اور اجرک بھی پہن لی. لکی رہے اس معاملے میں خاصے وہ. لیکن بہرحال بہت شکریہ نواب تیمور طالپور صاحب, آپ میرے پروگرام میں وقت نکال رہے تھے, اپنی رائے دے رہے تھے پی ٹی آئی کے خاص طور پر اس وزٹ کے حوالے سے وزیر اعلیٰ کے پی نے جو کیا ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ناظرین پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں آپ سے دوبارہ. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. اور اب ہم پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے بات کریں گے خیبر پختونخوا کے علاقے ٹانک اور لکی مروت کی, جہاں آج پھر دہشت گردی کے واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. ٹانک میں آج پولیس کی بختر بند گاڑی پر ناظرین بم حملے میں 2 ایف سی اہلکاروں اور ایڈیشنل ایس ایچ او سمیت 7 اہلکار شہید ہو گئے ہیں.
मीडिया रिपोर्ट करता है कि टांक में गोमल थाने की हदूद में पुलिस की बख्तरबंद गाड़ी के करीब उस वक्त जोरदार धमाका हुआ जब उसमें सवार पुलिस एहलकार मामूल की गश्त पर थे। पुलिस कहती है कि इसी रास्ते से डीपीओ लकी मरवत को चौकियों के दौरे के लिए गुजरना था, यानी निशाना डीपीओ लकी मरवत थे। इन अफसोसनाक खबरों के साथ वादिय तीरा में एक बार फिर दहशतगर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की तैयारी की इत्तलात आ रही है। इस हवाले से केपी हुकूमत का वाज़ेह मौक़िफ़ ये है कि वो किसी सूरत सूबे में ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देगी। वज़ीर आला केपी सुहेल आफरीदी मुसलसल ये मौक़िफ़ दोहरा रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में मिलिट्री ऑपरेशन से अमन कायम नहीं होगा। केपी में ऑपरेशन का जो मकसद है वो इमरान खान और पीटीआई को ख़त्म करना है। उनके इसी बयान पर DGISPR ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा था कि अगर ऑपरेशन नहीं करना तो क्या दहशतगर्दों से बैत करनी है। DGISPR ने इस हवाले से लगी लिपटी रखे बगैर क्या कहा था, एक झलक आपको दिखाते हैं उसकी। DGISPR का कहना ये भी था नाजरीन कि 2025 में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 75,000 से ज़ायद ऑपरेशन किए थे, जबकि दहशतगर्दी के 80% वाक़यात केपी में हो रहे हैं। इस वक्त सवाल यही उठाया जा रहा है कि ऐसी तशवीशनाक सूरत हाल में सूबे का इंतजामी सरबराह कहाँ है। मिलिट्री ऑपरेशन के खिलाफ मुतहरिक वज़ीर आला को इस वक्त केपी में मुतहरिक होना चाहिए था या पेशावर से 1,500 किलोमीटर कराची में। फिर कराची में वज़ीर आला केपी ने ऐसा क्या किया कि अजरक और सिंधी टोपियों से इस्तकबाल करने वाली सिंध हुकूमत बिगड़ गई। क्या सुहेल आफरीदी ने बतौर मेहमान सिंध के पास नहीं रखा या फिर सिंध हुकूमत दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकी। इस सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं पीटीआई के वकील और सीनियर रहनुमा फैसल चौधरी साहब। उनसे जानना हम ये चाहेंगे कि क्या स्ट्रीट मूवमेंट ने कराची में टेक ऑफ कर लिया है, और ऐसा है तो क्या इस टेक ऑफ से पीटीआई अपने अहदाफ हासिल कर सकेगी। फैसल चौधरी साहब, सबसे पहले तो सर बहुत शुक्रिया, आप शो में ज्वाइन कर रहे हैं। फैसल चौधरी साहब, आज खैबर पख्तूनख्वा के इलाके टांक और लकी मरवत में ये जो 2 दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं, और फिर जिस तरह से वादिय तीरा से तलात आ रही है कि जी वहाँ ऑपरेशन जो है सूरत हाल ऐसी हो चुकी है कि नागुज़ीर हो चुका है। पहले तो मैं चाहूँगी कि इस पर आप ज़रूर कॉमेंट कीजिएगा, क्योंकि वज़ीर आला केपी ये हमें कहते हुए दिखाई देते हैं कि जी वहाँ ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, जबकि DGISPR का जोर इस बात पर है कि वहाँ ऑपरेशन होना चाहिए, फौरी तौर पर होना चाहिए। देखिए, जो दहशत गर्दी का मसला है, इस पे जो केपी में तमाम पार्टियां हैं, चाहे वो ऐवान के अंदर हैं या ऐवान के बाहर हैं, उन्होंने एक मुश्तरका एलामिया जारी किया है जिसमें उन्होंने सफारतकारी पे जोर दिया है। इसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग के सूबाई चैप्टर्स जो हैं वो भी उस पर दस्तखत कुनंदा हैं, और इस जरगे के जो को होस्ट थे वो फैसल करीम कुंडी और इबादुल्लाह खान, डॉक्टर इबादुल्लाह खान अपोजिशन लीडर थे। तो केपी की एक जो है कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है। मैं समझता हूँ उसमें सिक्योरिटी इदारों को, पॉलिटिकल लोगों को साथ मिला के एक कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी जो है वो बनानी चाहिए। ऑपरेशन करना है नहीं करना है, तीरा में तो अब आजकल बर्फबारी होती है, मेरे ख्याल में बर्फबारी के बाद ही स्टार्ट होगा जो कुछ भी है, लेकिन उससे पहले एक पॉलिटिकल कंसेंसस जो है वो बिल्कुल डेवलप करना चाहिए, क्योंकि जिस इलाके में आप ऑपरेशन करना चाहते हैं वहाँ के लोग जो हैं अगर वो साथ होंगे तो ऑपरेशन फिर कामयाबी के साथ से बेहतर तौर पे हमकनार हो सकता। अरे चौधरी साहब, आपने खुद फरमाया कि सूरत हाल जो है वो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, और ऐसे में जो सियासी लोग हैं, सियासी शख्सियात हैं, उनको साथ मिलाकर उनसे मशवरे से सब कुछ होना चाहिए। लेकिन सर अब तनकीद ये हो रही है वज़ीर आला केपी पर कि ये सारी सूरत हाल जिसको आप खुद कॉम्प्लिकेटेड करार दे रहे हैं, तो इस कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में उनको कराची में होना चाहिए था या पेशावर में होना चाहिए था। और तीरा में इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तशवीशनाक है। अजीब इत्तेफाक ये है कि कुरम में जब फसादात हो रहे थे, आपको याद होगा, तब अली अमीन गंडापुर साहब पर भी ऐसी तनकीद हो रही थी कि वो इस्लामाबाद में एहतजाज लेकर क्यों रवाना हो गए। बेजा एतराज है तो सियासी एक्टिविटीज वज़ीर आला जो है वो तो करते ही रहेंगे, और जो टेररिज्म है वो वज़ीर आला अकेले का मसला नहीं है, वो तो पूरे मुल्क का मसला है। उसमें वफाकी सूबाई हुकूमतें और ये सारे उस पर मिलेंगे तो बात होगी। टेररिज्म को ऐसा मसला नहीं जिसपे सियासी पॉइंट स्कोरिंग की जाए। अनफॉर्चुनेट बात है कि वफाक में शामिल पार्टी जो है वो खासकर नून लीग इस पे पॉइंट स्कोरिंग करती है। ये बड़ा संजीदा मामला है और इसको बिल्कुल जो है पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की नज़र नहीं होने देना चाहिए किसी भी जमात, किसी भी पार्टी की तरफ से। ये तो एक इंतहाई सीरियस मसला है। लोगों के बच्चे, लोगों के ख़ानदान तबाह हो रहे हैं, बच्चे शहीद हो रहे हैं, हमारी फोर्सेस के बच्चे शहीद हो रहे हैं, सिविलियन और मिलिट्री फोर्सेस के बच्चे जो है रोज़ वहाँ पे अपनी जानें दे रहे हैं। सो वन नीड्स टू टेक इट, इवन की गुफ्तगू करते हुए भी बहुत कॉन्शियस रहना चाहिए और सीरियस गुफ्तगू करनी चाहिए इस मामले के ऊपर। जो लोग इसको सूबाई तासुब में या सियासी मसला बनाते हैं वो इस मसले के साथ संजीदा नहीं है।
ہاں اچھا، تو آپ کو لگتا ہے کہ جو لوگ سنجیدہ ہیں ان کی آنے والے دنوں میں کوئی بیٹھے ہوگی بھی؟ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں وادی تیرا پر آپریشن جو ہے وہ شروع ہو جائے گا اور بس اس چیز کا انتظار ہی رہ جائے گا کہ جن کے مل بیٹھنے کی بات آپ کر رہے ہیں وہ مل سکیں، وہ بیٹھ سکیں، وہ اس پر ڈسکشن کر سکیں؟ سر دیکھیے جی، اب کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے ظاہر ہے نا تو ہم فیصلہ ساز ہیں، ہم تو ایک پولیٹیکل انالیسس دے سکتے ہیں، اور سر اس میں آپ کے ہماری علم میں تو چیزیں بالکل یہ ہوں گی نا، آپ کی طرف سے کوئی ایفرٹ کی جا رہی ہو، پی ٹی آئی کی طرف سے ایفرٹ ہو رہی ہو، کوئی حکومت کی طرف سے ایفرٹ ہو رہی ہو کہ پھر سے گرینڈ جلسہ کوئی کیا جائے یا پھر سے کوئی بڑی بیٹھک سج رہی ہو وہاں پر، کچھ ایسا آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ ہو رہا ہوگا؟ کیونکہ معاملہ تو بڑا نہیں، ابھی گمبھیر نہیں ہے. ہو رہا، ابھی نہیں ہو رہا. ابھی نہیں ہو رہا، ہونا چاہیے، وفاق کی حکومت کو سب کو اسٹیک ہولڈرز کو بلانا چاہیے، اور نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ جو ہے وہ ضروری ہے، وہ فوری طور پہ ہونی چاہیے. اچھا، آپ نے کہا کہ جو لوگ سنجیدہ نہیں ہیں وہ اس طرح کی گفتگو اس حوالے سے کرتے ہیں، تو بہت ساری گفتگو اس طرح کی سوشل میڈیا پر بھی ہو رہی ہے، خاص طور پر ابھی وزیر اعلیٰ کے پی کا جو کراچی کا دورہ تھا. سر کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ کو احتجاج کی قیادت پر لگا دینا تھا تو ایک ایسے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو جہاں دہشت گردی کے 80% واقعات ہو رہے ہیں، وہاں پہ جو پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر ہیں ان کو متحرک کیوں نہیں کر دیا جاتا؟ ان کو کیوں نہیں کہا جاتا کہ چلے ایک شخص جو ہے وہ جلسوں کی قیادت کر لے، احتجاجی تحریک کی قیادت کر لے، اور دوسرا شخص جو ہے وزیر اعلیٰ کے پی جو ہیں وہ ان مسائل پر توجہ دے لیں؟ سر یہ تنقید ہو رہی ہے. یہ بےجا تنقید ہے، اب اس کا جواب دینا بھی وقت کا ضائع ہے. کیا تنقید ہوئی؟ پارٹی کا اندرونی فیصلہ، جس لیڈر کو آخر وہ سی ایم کے پی ہیں اس وقت ہرارکی میں، وہ بے شک گوہر چیئرمین ہے اور نمبر 2 ہیں، وہ کیوں نہیں جائیں گے؟ اور ان کے اوپر جو ہے اسٹریٹ موبلائزیشن جو ہے ان کا ایک مینڈیٹ ہے، تو وہ اس کو پورا کر رہے ہیں. اس میں کسی کو کیا اعتراض ہے؟ وہ لوگ جو سیاسی طور پہ مقبول نہیں ہیں وہ سہیل آفریدی سے خائف ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کی مقبولیت سے خائف ہو کے یہ باتیں کرتے ہیں، ورنہ ان باتوں کا کیا کوئی بنیاد ہے، کوئی جواز ہے؟ اور سر یہ باتیں وہ گنڈا پور کے دور میں بھی کرتے تھے کہ جب گنڈا پور تھے تب بھی وہی کمان سنبھالے ہوئے دکھائی دیتے تھے، تب بھی بیرسٹر گوہر جو ہے اگنور کیا گیا پارٹی کے اندر. وہ تو اگنور کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں. سر یہ کون کرتا ہے؟ یہ تنقید کہاں سے آ رہی ہے؟ سر حکومتی حلقوں کی طرف سے آتی ہے. سر وہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر سی ایم جو ہیں سر میڈیا پر بات ہو رہی ہوتی ہے، آپ ٹاک شوز اٹھا کر دیکھ لیجئے، بہت سارے ہمارے ساتھی اینکرز اس پہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ سی ایم کے پی جو ہیں ان کو صوبے کے حالات پہ توجہ دینی چاہیے، انہیں احتجاج نہیں کرنا چاہیے، اس طرح سے کراچی کے پنجاب کے وزٹس نہیں کرنے چاہیے. سر کیوں؟ سر یہ تو اب اس کا جواب تو وہی دے سکتے ہیں، صورتحال وہ بتاتے ہیں کہ صورتحال ایسی ہے. اور سر ابھی آپ نے خود بھی فرما دیا، اس کیوں کا جواب آپ نے خود بھی دے دیا کہ وہاں پر صورتحال جو ہے وہ گمبھیر ہے، کمپلیکیٹڈ ہے، سیکیورٹی معاملات ایسے ہیں. تو سر اگر توجہ اس جانب ہو جائے گی تو کہیں نہ کہیں سفر نہیں کرتا سر صوبہ. وزیر اعلیٰ کا مینڈیٹ نہیں ہے، یہ لارجر ایشو ہے، اس کو ایک شخصیت کے اوپر تنقید کرنے کے لیے استعمال کیا جانا یہ غیر سنجیدگی کا مظہر ہے. ٹھیک ہو گیا، باقی یہ ٹھیک ہو بات کرنا کہ جی وہ فلاں کا دورہ نہ کریں، فلاں کا دورہ نہ کریں، یہ کیا مشورہ ہوا؟ یہ کیا بات ہوئی؟ کراچی پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ کیا کوئی اتنا سنجیدہ معاملہ ہو تو کراچی سے پشاور آتے ہوئے کتنا ٹائم لگتا ہے؟ یہ تو اہم باتیں ہیں نا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ صرف وزیر اعلیٰ اس میں کیا کریں گے جب تک وفاقی اور صوبائی حکومتیں اور تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک پیج پہ نہیں آتی. اور میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ جس کو اگنور کیا جا رہا ہے کہ جو ایک جرگہ ہے جس کا ایک مشترکہ اعلامیہ ہے، جس میں انہی جو وفاق میں شامل جماعتیں ہیں ان کا پشاور میں موقف اور ہے، اسلام آباد میں موقف اور ہے، تو یہ دو طرح کے موقف تو نہیں چل سکتے نا جی. بالکل یکسو ہونا پڑے گا ان کو. اچھا، دو طرح کے موقف کی بات ہو رہی ہے، تو کچھ ایسی ہی صورتحال جس میں تضاد ہمیں دکھائی دیتا ہے بیانات میں اور ایکچوئل جو سچویشن ہے اس کے اندر، سر وہ کراچی میں ہم نے دیکھی. بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ موجودہ صورتحال میں اگر کوئی سب کو ایک ساتھ بٹھا سکتا ہے تو وہ صدر مملکت آصف علی زرداری ہیں. اب کراچی میں پی ٹی آئی کے شکووں شکایات کے باوجود آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی یہ آپشن موجود ہے؟ کیونکہ باتیں کچھ اور کی گئی تھیں، ویلکم کچھ اور طرح سے ہوا، اور بعد میں جس طرح سے ٹریٹ کیا گیا پی ٹی آئی کے لوگوں کو وہ بھی ہم سب کے سامنے ہے. سر نہیں، میرے خیال میں یہ صاحب تجویز ہے بلاول صاحب کی، اور اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. دیکھیے سیاست جو ہے وہ وسعت قلبی کا نام ہے، صبر آزما کام ہے. اس میں روزانہ آپ کو زخم بھی لگتے ہیں، چرکے بھی لگتے ہیں، لیکن اس پہ جذباتی ہو کے جھنجھلاہٹ اظہار کرنا، غصہ کرنا، وہ اس چیز کا حل نہیں ہے. اس چیز کا حل جو ہے وہ ہر طور پہ ڈائلاگ ہے، اور جو بھی شخص پاکستان کو اس وقت اکٹھا کر سکتا ہے مختلف لوگوں کو، اس سے بات کرنی چاہیے. پاکستان میں آئین بحال ہونے کی ضرورت ہے، جمہوریت بحال ہونے کی ضرورت ہے.
बुनियादी हकूक और अदलिया का इदारा बहाल होने की ज़रूरत है। इन सब चीज़ों के ऊपर एक नेशनल डायलॉग होना चाहिए। सियासी कैदियों को रिहा करना चाहिए, जिनके ऊपर सियासी मुकदमात हैं उनसे जो है हुकूमत अपना रवैया बेहतर करे। ख़वातीन सियासी कैदी हैं, मीडिया पे पाबंदियाँ हटाई जाएँ, मीडिया पे सेंसरशिप्स हैं वो हटाई जाएँ, एंकर पर्सन्स पे पाबंदियाँ लगी सर पहला कदम उनको कौन उठाए हटाया इसके जाना लिए? चाहिए। जरदारी साहब का नाम तो आया, लेकिन वो जो तजवीज़ है अभी लगता है कि उस पर कहीं कोई अमल दरामद होता दिखाई नहीं दे रहा है मुस्तकबिल करीब में। लेकिन सर अयाज सादिक साहब बड़े मुतहरक हैं, जैसे फवाद चौधरी साहब को हमने देखा कि उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किरदार अदा किया और अभी भी किरदार अदा कर रहे हैं कि इन लोगों को एटलीस्ट एक टेबल पर बिठाया तो जाए, टेबल टॉक तो शुरू हो। लेकिन सर आप क्या समझते हैं कि मौजूदा जो हालात हैं, इमरान खान को डायलॉग के लिए कौन सी शख्सियत मना सकती है? क्योंकि फवाद साहब तो कहते हैं कि कोट लखपत से कुछ लोग बाहर आए, उनकी मुलाकात कराई जाए तो वो शायद समझा सकें बानी को। इमरान खान साहब समझ जाएंगे, लेकिन पहले हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट ये फैसला कर ले कि वो करना चाहते हैं मुज़ाकरात या नहीं, क्योंकि इस वक्त गैर संजीदगी नज़र आती है उनकी अप्रोच में। वो कहते तो हैं मुज़ाकरात की, बट दे फेल टू वॉक द टॉक, यानी वो इसमें अमली कदम उठाने में हमेशा जो है वो रह जाते हैं। और जब तक अमली इकदाम नहीं उठाए जाएंगे तो ये तो गुफ्तगू ही होगी ना जी। इसको संजीदा अगर करना है तो फिर तो सबको अपने मामलात से दो हाथ पीछे होके, दो कदम पीछे होके आगे जो है वो जानी चाहिए। और ये बात बड़ी ज़रूरी है कि इस वक्त स्टेक होल्डर्स बैठे और मुल्क में कुछ दरपेश जो दाखिली बहरान है, इंटरनेशनली जो है वो हालात बड़ी तेज़ी से हो रहे हैं। एक इदारे की बस की काम नहीं है ये सब, और एक सियासी जमात भी इसको या कुछ सियासी जमातें भी नहीं कर सकती। जब तक पीटीआई जैसी बड़ी सियासी जमात भी इस पे आप शामिल नहीं करेंगे, सीबीएम्स नहीं करेंगे, तो हालात तो जो है वो गंभीर होते जाएंगे। आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, लेकिन हालात को गंभीर आपको नहीं लगता कि कुछ सख्त बयानात भी करते हैं? जैसे आज तलाल चौधरी साहब ने निहायत सख्त बयान दिया है कि वज़ीर आला केपी जो हैं उन्होंने डायरेक्ट उनको मुखातिब किया कि अगर आपको अफगानिस्तान से इतनी हमदर्दी है तो आप उधर चले जाएं या हम खुद जाकर आपको छोड़ आते हैं। तो ये एकदम से क्यों हवा चल पड़ी है कि सारे के सारे लोग जो है वो ये कहते दिखाई दे रहे हैं कि सरहद पार से जो दहशतगर्दी हो रही है उसको सपोर्ट पीटीआई की तरफ से किया जा रहा है? ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये हुकूमती जो लोग तनकीद कर रहे हैं, जिससे तलाल चौधरी साहब का बयान है, तो इसमें आपको लगता है कि फिर मुज़ाकरात की फ़ज़ा बन पाएगी फैसल साहब? नहीं, डेफिनेटली ये इस किस्म के बयान जो है वो माहौल तो जो है वो उसको तल्ख करते हैं। बिल्कुल। तो इसी तलाल चौधरी साहब ने नंबर पे टांगने हैं, उनकी नौकरी है बेचारों की, वो क्या करें? वो अगर इस तरह की बात नहीं करेंगे तो इस पोर्टफोलियो पे वो लाए गए हैं इन्हीं कामों के लिए, तो फिर वो सबसे पहले तो अपने प्रेसिडेंट को और अपने जो अमीर मुकाम साहब के भाई साहब हैं, जो अपोजिशन लीडर, जिन्होंने इस मुश्तरका एलामिया पे अफगानिस्तान से सफारतकारी पे जोर दिया और एक जरगा जो है वो बनाने पे जोर दिया है, उस पर उनके दस्तखत हैं, तो पहले तो उनको छोड़ आए फिर काबुल, और जाके फिर बाकी लोगों को भी छोड़ के आए। ऐसे जो एक पंजाबी मिनिस्टर की तरफ से इतने तासुब के साथ नहीं होना चाहिए, खासकर उन सूबों के मुतालिक जहाँ से ऑलरेडी पंजाब के खिलाफ काफ़ी नफरत है। ठीक है, आपको लगता है कि ऐसे मामलात से, ऐसे बयानात से ही जो है वो बढ़ती है, और जब माहौल में ऐसी तलखी होगी तो इस माहौल में फिर मुज़ाकरात का होना जो है वो कहीं ना कहीं अगर नामुमकिन नहीं तो मुश्किल ज़रूर हो जाता है। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाल रहे थे। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक। नाज़रीन, प्रोग्राम में अब हम बात करने जा रहे हैं ईरान की, जो इस वक्त अपनी तारीख के एक नाजुक तरीन मोड़ से गुजरता दिखाई देता है, जहां नए बरस के आगाज से शुरू होने वाला मुआशी बहरान अब एक बड़ी सियासी तहरीक और पुरतशद्दुद मुजाहिरों की शक्ल इख्तियार कर चुका है। अमेरिका में कायम ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट न्यूज़ एजेंसी का कहना है कि इस एहतजाज में अमवात की जो तादाद है वो बढ़कर कम अज़ कम 116 हो गई है, जबकि 2600 से ज़ायद अफराद हिरासत में हैं। तमाम ईरानी ज़राए अबलाग ने इन अमवात की तस्दीक नहीं की है। आलमी मीडिया के मुताबिक ईरान में इंटरनेट और मवासलाती राबितों की बंदिश के बायस बैरून मुल्क से सूरत हाल का अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो रहा है। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई ने अमरीकी वार्निंग्स के बावजूद मुजाहिरीन के खिलाफ क्रैकडाउन का इशारा दिया है। सोशल मीडिया पर आयतुल्लाह खामनाई ने ट्रंप की जानिब इशारा करते हुए कहा है कि गुरूर में मुब्तला एक शख्स
खुद को दुनिया के फैसले करने का अहल समझ रहा है, मगर उसे ये याद रखना चाहिए कि इक़्तिदार के उरूज पर मौजूद ताकतवर हुक्मरानों का अंजाम क्या हुआ। ईरानी सदर मसूद ने भी अमेरिका और इजराइल पर ईरान में बदअमनी फैलाने का इल्जाम आयद किया है। ईरान के अटॉर्नी जनरल मोहम्मद मुआहिदी आज़ाद ने तंबीह की है कि एहतजाज में हिस्सा लेने वालों की सजाए मौत भी दी जा सकती है। ईरानी सरकारी टेलीविजन पर नशर होने वाले एक बयान में ये कहा गया है नाज़रीन कि हंगामा आराई करने वालों के सहूलतकारों को भी इस इल्जाम का सामना करना पड़ेगा। दूसरी जानिब देख हम ये रहे हैं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौजी कार्रवाई की धमकियां देने के साथ साथ दावा ये किया है कि ईरान मुज़ाकरात का ख़्वाह है और मुलाकात के इंतजाम किए जा रहे हैं। कहना उनका ये था कि अमेरिका ईरान के खिलाफ कई मजबूत ऑप्शंस पर गौर कर रहा है। हो सकता है कि मुलाकात से पहले कार्रवाई भी करना पड़े। नाज़रीन, व्हाइट हाउस ने अपने हालिया बयान में कहा है कि ईरान में जारी एहतजाज ईरानी आवाम के अपने हुकूक के लिए जायज़ गुस्से का अक्कास है। अमेरिका मुजाहिरीन के खिलाफ ताकत के वहशियाना इस्तेमाल की पुरजोर मजम्मत करता है। इजरायली वज़ीर आज़म के दफ्तर से जारी बयान में तो खुलकर ये कहा गया है कि ईरान का ज़वाल खित्ते में अमन की जमानत है। यूरोपीय यूनियन के सरबराह ने भी ईरानी अवाम के एहतजाज की हिमायत और मुजाहिरीन के खिलाफ होने वाले क्रैकडाउन की मजम्मत की है। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक यूरोपीय यूनियन चीफ ने अपने एक बयान में कहा कि तेहरान में गलियों और दुनिया भर के शहरों में ईरानी ख्वातीन और मर्दों के उन कदमों की गूंज सुनाई दे रही है जो आज़ादी का मुतालबा कर रहे हैं। हम इन जायज़ मुजाहिरों पर होने वाले पुरतशद्दुद जबर की सख्ती से मजम्मत करते हैं। इन बयानात को नाज़रीन तेहरान ने बैरूनी मुदाखलत करार दिया है। ईरानी क़यादत इसे अपनी हुकूमत के खिलाफ एक आलमी साजिश करार दे रही है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर गुज़श्ता रोज़ एक बयान में ये वाज़ेह कर चुके हैं कि अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो इसका जवाब ज़रूर दिया जाएगा और ज़रूरत पड़ने पर इजराइल और खित्ते में अमरीकी अड्डों को भी निशाना बनाया जाएगा। कहना उनका यह था कि ईरान में हालिया फसादात के पीछे अमेरिका और इजराइल का हाथ है। इस सूरत हाल में इजरायली मीडिया कहता है कि मुमकिना अमरीकी मुदाखलत के पेश नज़र इजराइल भी हाई अलर्ट पर है। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराक़ची का कहना है कि मुज़ाहिरों में शामिल 70% अफराद को गैर मुल्की अनासर ने भड़काया, जबकि 30% मुज़ाहिरीन पुरअमन और उनके मुतालिबात जायज़ थे। उन्होंने ये कहा कि हुकूमत ने हालात पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिए हैं। जल्द इंटरनेट सर्विस भी बहाल हो जाएगी। आलमी मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि ईरान के लिए आने वाले जो चंद महीने हैं नाज़रीन वो इंतहाई कठिन दिखाई देते हैं। ये महज एक आरजी एहतजाज नहीं बल्कि एक ऐसी तहरीक बन चुकी है जिसकी जड़ें माशी बदहाली और सियासी हब्स में पैवस्त हैं। ईरानी क़यादत के पास अपने अवाम से सियासी समझौते और माशी रिलीफ के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं बचा है। अगर हालात यही रहते हैं तो निज़ाम की तब्दीली का मुतालबा मुल्क को खाना जंगी की तरफ ले जा सकता है। आलमी ताकतों का बढ़ता दबाव और इजराइल की जानिब से तेहरान के एटमी प्रोग्राम पर मुमकिना हमलों की धमकियाँ ईरानी हुकूमत को अंदरूनी और बैरूनी महाजों पर एक साथ लड़ने पर मजबूर कर रही हैं। इसी हवाले से पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान ताहिर हुसैन अंदराबी ने हालिया दिनों ब्रीफिंग में वाज़ेह किया था कि पाकिस्तान ईरान के खिलाफ किसी भी किस्म की बैरूनी जारहियत, धमकियों और गैर मुल्की मुदाखलत की भरपूर मुखालफत करता है। पाकिस्तान ने ईरान पर आयद पाबंदियों को गैर तामीरी करार देते हुए हमेशा मुखालफत की है। इसी हवाले से पाक ईरान ताल्लुकात पर नजर रखने वाले माहिरीन का भी कि ईरान में तवील अदम इस्तेहकाम सरहद पार तिजारत में खलल डालकर स्मगलिंग को तक़वियत दे सकता है और बलूचिस्तान में बॉर्डर मैनेजमेंट को मुश्किल बना सकता है। नाज़रीन, तेज़ी से बदलती सूरत हाल से हम आपको आगाह रखेंगे और सवाल उठाते रहिएगा क्योंकि ये आपका हक है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।